अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। आज के सबक में हम कोरोना बीमारी से मुतल्लिक़ हिफाजती तदाबीर और इरशादात के कलिमात अरबिया को पढ़ना और उसका तर्जमा जो है वो सीख रहे हैं, क्योंकि ये जो अल्फाज हैं वो आपको एयरपोर्ट पर, ठीक है, सैर व तफरीह के मकामात पर, मेट्रो बस, मेट्रो ट्रेन और जो दीगर अहम जगह हैं वहाँ पर आपको ये अल्फाज पढ़ने को, सुनने को, देखने को मिलेंगे। मैंने चाहा कि इन अल्फाज को उर्दू में भी बयान कर दिया जाए और जो अल्फाज लिखा हो आप उसको अरबी में भी पढ़ सकें। तो आइए शुरू करते हैं। लिसलामती का खल्ली का फ़िल बैत, लिसलामती का खल्ली का फ़िल बैत, लिसलामती का खल्ली का फ़िल बैती, अपनी हिफाजत के लिए घर पर रहें। ठीक है, ली सलामती का अपनी हिफाजत के लिए, खल्ली का आप अपने आप को छोड़ें, किधर, फ़ी में अलबैती घर, अपनी हिफाजत के लिए घर पर रहें, अपने आप को घर में छोड़ें। औकिफ़ इंतिशार फ़ैरूस, औकिफ़ आप रोकें, किसको, इंतिशार फैलाव को, अलफ़ैरूसा वायरस, वायरस के फैलाव को रोकें। औकिफ़ इंतिशार फ़ैरूस, वायरस के फैलाव को रोकें। इत्तबे इरशादात तिब्बिया, इत्तबे इरशादात तिब्बिया, यहाँ पर ये जो ता है और ये जो ये ता है ये मोटी है, ये वाली मोटी पड़ी जाएगी और ये बारीक पड़ी जाएगी। इत्तबे इरशादात तिब्बिया, तिब्बी हिदायत पर अमल करें। ठीक है, इत्तबे का मतलब होता है आप फॉलो करें। ठीक है, इरशादात हिदायत, तिब्बी या तिब्बी। मालूमातुन मुहिम्मा, अहम मालूमात, मालूमात यानी इंफॉर्मेशन, मुहिम्मतुन अहम मालूमात। इल्तज़िमिल कवानीन अद-दौला, ठीक है, मुल्की कवानीन की पाबंदी करें। इल्तज़िम आप लाजिम पकड़ें, ठीक है, किसको, अल कवानीन अद-दौला, मुल्की कवानीन को आप लाजिम पकड़ें, उनकी क्या करें, पाबंदी करें। इल्तज़िमिल कवानीन अद-दौला। इफ़हसिल करूना क़ब्ला सफ़ारिका, इफ़हस आप चेक करवाएं, ठीक है, किसको, अल करूना, कोरोना बीमारी को चेक करवाएं, क़ब्ला पहले, सफ़ारिका अपने सफ़र से पहले कोरोना टेस्ट करवाएं। इफ़हसिल करूना क़ब्ला सफ़ारिका, इफ़हसिल करूना क़ब्ला सफ़ारिका। यहाँ पर ये जो स्वाद है और ये जो सीन है इसमें फ़र्क रखना है। स्वाद मोटा पड़ा जाएगा और सीन ये बारीक पड़ी जाएगी। इफ़हसिल करूना क़ब्ला सफ़ारिका। उतरुक मसाफ़ा आमीना, हिफाजती फ़ासिला छोड़ें। उतरुक आप छोड़ें, ठीक है, मसाफ़ा मसाफ़त को, आमीना हिफाजती फ़ासिला छोड़ें, जिसको आप सोशल डिस्टेंस कहते हैं। ठीक है, उतरुक मसाफ़ा आमीना। तंबीह, ठीक है, आगाह करना, तवज्जो दिलाना। ठीक है, इंतिबाह, इसका भी वही मतलब है, तवज्जो दिलाना, आगाह करना, तंबीह करना। इहज़र आप बचें, इहज़र का क्या मतलब है, आप बचें। ख़बरदार का कलिमा वहाँ पर भी लिखा हुआ नज़र आएगा। ठीक है, ख़बरदार यानी मतलब आपको क्या कहा जा रहा है कि आप बचें, इंतबिह। ठीक है, इहज़र आप बचें, ख़बरदार। इत्तबे इरशादातिल जुलूस, बैठने की हिदायत पर अमल करें। इत्तबे आप क्या करें, फ़ॉलो करें। ठीक है, इरशादात हिदायत, अल जुलूस बैठने की हिदायत पर अमल करें। ठीक है, ये देखिए पहले भी इत्तबे का लफ्ज़ आया, यहाँ पर भी आया। ठीक है, इत्तबे इरशादातिल जुलूस, बैठने की हिदायत पर अमल करें। तर्कु मसाफ़तल अमानी, हिफाजती फ़ासिला छोड़ें। ठीक है, वहाँ पर जो भी पहले भी एक इबारत आई लेकिन उसमें मतलूब यही है, यही तलब किया गया कि हिफाजती फ़ासिला छोड़ें, सोशल डिस्टेंस रखें। लेकिन जो अरबी इबारत थी वो आपको ये अब नए अंदाज के साथ, नए अल्फाज के साथ लिखी गई है।
ٹھیک ہے، یہ عربی کا خاصہ ہے کہ ایک ہی لفظ کو آپ ایک ہی مفہوم کو کئی طریقوں سے لکھ سکتے ہیں۔ ترک مسافت الامانی، حفاظتی فاصلہ کیا ہے؟ چھوڑیں، حفاظتی فاصلہ رکھیں۔ یرجا عدم الجلوسی ہونا، ہونا کا مطلب ہوتا ہے یہاں، یرجا امید کی جاتی ہے، برائے کرم مہربانی، ٹھیک ہے، یہاں نہ بیٹھیں۔ ٹھیک ہے، یہ جو کلمہ ہے یرجا عدم الجلوسی ہونا، یہ آپ کو بعض مقامات پر سیر و تفریح کے جو بعض مقامات ہیں وہاں پر بھی، اور ایئرپورٹ پر بھی، اور بھی دیگر جگہ پر آپ کو جہاں پر کہا جائے کہ بھی یہاں پر نہیں بیٹھنا، تو وہاں پر آپ کو یہ والی عبارت لکھی ہوئی نظر آئے گی عربی کی، یرجا عدم الجلوسی ہونا، یرجا عدم الجلوسی ہونا۔ الرجاء عدم الجلوسی ہونا، الرجاء کا کلمہ آپ بہت زیادہ سنیں گے، اس کا مطلب ہوتا ہے برائے کرم مہربانی، ٹھیک ہے، عدم الجلوسی ہونا، برائے کرم یہاں نہ بیٹھیں۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ بیٹھنے کے لیے کیا ہے، میٹرو بس میں دیکھیں، میٹرو ٹرین میں دیکھیں، آپ کو 1 میٹر سے 1.5-2 میٹر کے فاصلے پر بٹھایا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو درمیان میں وہ جو کرسی کی جگہ ہوگی اس کے اوپر باقاعدہ ایک اسٹیکر لگا ہوا ہوگا اور اس پہ اوپر لکھا ہوا ہوگا الرجاء عدم الجلوسی ہونا، آپ نے یہاں نہیں بیٹھنا، وہ اسٹیکر لکھا ہوا ہوگا اور اسٹیکر کے اوپر یہ لائن لکھی ہوئی ہوگی جس کو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں، الرجاء عدم الجلوسی ہونا، برائے کرم یہاں نہ بیٹھیں، الرجاء عدم الجلوسی ہونا۔ الکمامہ، ماسک، ٹھیک ہے، ضع الکمامہ، ٹھیک ہے، اجباری، ماسک کو ضروری رکھیں، ٹھیک ہے، ضع آپ رکھیں، الکمامہ ماسک کو، ماسک کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ ضروری رکھنا ہے، یعنی کس پر؟ منہ پر۔ استخدم الکمامہ، ماسک کو استعمال کریں، ماسک جو ہے یہ پہننا آپ سے کیا ہے؟ طلب کیا جا رہا ہے، ماسک کو استخدم الکمامہ، البس الکمامہ، ماسک کو پہنیں، یہاں پر اب آپ کو یہ والی لائن لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، البس الکمامہ، ماسک کو پہنیں۔ القفازات، دستانے، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ سے کیا ہے؟ پہننے کو طلب کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، خاص طور پر جب آپ کسی سپر مارکیٹ میں یا کسی بڑے مال میں آپ شاپنگ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ کو جو انٹری گیٹ ہوگا، ٹھیک ہے، جس کو مدخل عربی میں کہتے ہیں، وہاں پر آپ کو دستانے پہنا دیے جائیں گے، ٹھیک ہے، القفازات، دستانے۔ ننصح بارتداء القفازات، دستانے پہننے کی تجاویز پر عمل کریں، ننصح ہم نصیحت کرتے ہیں، ایڈوائز کرتے ہیں آپ کو، ٹھیک ہے، پہننے کی، القفازات دستانے، دستانے پہننے کی تجویز پر عمل کریں، ہم آپ کو کیا ہے؟ ایڈوائز کر رہے ہیں، نصیحت کر رہے ہیں۔ ننصح بارتداء القفازات، ننصح بارتداء القفازات۔ ارجو التزام بقناع الوجہ، برائے کرم چہرے پر ماسک پہن کے رکھیں، ٹھیک ہے، یہاں پر بھی آپ سے کیا کیا ہے؟ ماسک پہننے کو کیا کیا ہے؟ وہ طلب کیا جا رہا ہے، کہتے ہیں برائے کرم التزام بقناع الوجہ، ٹھیک ہے، ماسک، چہرے پر ماسک پہن کے رکھیں۔ ارتداء قناع الوجہ، چہرے کا ماسک پہنیں، ارتداء قناع الوجہ۔ ممنوع الدخول بدون الکمامہ، ماسک کے بغیر داخلہ منع ہے۔ اچھا، کبھی آپ کو صرف اتنی لائن نظر آئے گی، ممنوع الدخول، داخلہ منع ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ اب کیا ہے؟ یہ لفظ بھی لگا دیں تو یہ بن گیا ممنوع الدخول بدون الکمامہ، ماسک کے بغیر داخلہ منع ہے، ٹھیک ہے، یہ اب آپ کو تقریباً ہر جگہ یہ عبارت لکھی ہوئی نظر آئے گی، ٹھیک ہے، نو انٹری وداؤٹ ماسک، ٹھیک ہے، نو ماسک نو انٹری، یہ آپ کو لفظ لکھے گا، نو ماسک نو انٹری، عربی میں یہ ہے ممنوع الدخول بدون الکمامہ، ماسک کے بغیر داخلہ منع ہے۔ ارتداء القفازات الوقائیہ، حفاظتی دستانے پہنیں،
ٹھیک ہے، ارتداء القفازات الوقائیہ، ارتداء کا مطلب ہوتا ہے ویئر پہننا، القفازات دستانے، الوقائیہ حفاظتی دستانوں کو کیا کریں آپ پہنیں۔ تعقیم الیدین باستمرار، تعقیم الیدین باستمرار، تعقیم الیدین باستمرار، مسلسل ہاتھوں کو جراثیم سے پاک کریں، ٹھیک ہے۔ استخدم الکمامۃ الطبیہ، طبی ماسک استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ کبھی یہ والی لائن بھی لکھی ہوئی نظر آتی ہے کہ طبی ماسک، ٹھیک ہے، اس کو استعمال کریں۔ استخدم الکمامۃ الطبیہ، استخدم معقم الیدین، ہینڈ سینیٹائزر استعمال کریں۔ استخدم آپ استعمال کریں کس کو؟ معقم الیدین، ہینڈ سینیٹائزر کو استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ بلکہ جب بھی آپ کسی بینک میں جائیں، ٹھیک ہے، وہاں پر بھی جو ہے سینیٹائزر کی بوتل پڑی ہوئی ہوتی ہے، اور جہاں بھی آپ کو یہ نظر آئے آپ اسی وقت اپنی سیفٹی کے لیے سینیٹائزر کا استعمال کریں اور اپنے آپ کو جراثیم سے محفوظ رکھیں۔ استخدم معقم الیدین۔ الحد الاقصی ثلاثۃ اشخاص فقط، یہ والی جو لائن ہے، ٹھیک ہے، الحد الاقصی زیادہ سے زیادہ صرف 3 افراد، ٹھیک ہے، یعنی کسی جگہ بیٹھنے کا کوئی جو جگہ ہوگی وہ ہو سکتا ہے وہ 10-12 بندوں کی ہو، لیکن وہاں پر اب آپ ان کو یہ ایک بورڈ ایک سائن لکھا ہوا نظر آ جائے گا، ٹھیک ہے، کہ الحد الاقصی ثلاثۃ اشخاص فقط، یا یہاں پر 4 لکھ دیا جائے تو پھر بن جائے گا زیادہ سے زیادہ صرف 4 افراد، ٹھیک ہے۔ الحد الاقصی زیادہ سے زیادہ جو حد ہے، فقط صرف، فقط کا مطلب ہے صرف، اونلی۔ تجنب من الازدحام، رش سے بچیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے کرونا کی جو بیماری جب تک چل رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس بیماری کو رفع فرمائے، آپ نے جب تک یہ بیماری چل رہی ہے رش سے بچنا ہے، رش کو کریٹ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ تجنب، آپ تجنب من الازدحام، رش سے بچیں، دور ہوں۔ تجنب الحد بصوت مرتفع، حد سے زیادہ اونچی آواز میں بات نہ کرے، بصوت مرتفع، اونچی آواز کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ حد سے زیادہ اونچی آواز سے آپ نے کیا کرنی؟ بات نہیں کرنی، آپ نے اس سے کیا کرنا ہے؟ احراز کرنا ہے، بچنا ہے، اپنے آپ کو بچانا ہے۔ تجنب الحد بصوت مرتفع، تجنب الحد، ٹھیک ہے، یہ اگر با اس کے ساتھ ملے گی تو تجنب الحد بصوت مرتفع۔ وسط المدینہ، سٹی سینٹر، شہر کا درمیان، وسط المدینہ، یہ آپ اگر شہر میں جاتے ہیں، بازار میں جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو یہ لفظ دیکھنے کو لکھا ہوا بھی نظر آئے گا، ٹھیک ہے۔ لا تسبب انتشار الفیروسات الکرونا، لا تسبب، آپ سبب نہ بنیں، کس چیز کا؟ انتشار الفیروسات الکرونا، کرونا وائرس پھیلانے کا سبب نہ بنے۔ آپ کو کہا جا رہا ہے کہ لا تسبب انتشار الفیروسات الکرونا، لا تسبب، آپ سبب نہ بنیں، انتشار پھیلاؤ کا، فیروسات الکرونا، کرونا کے وائرس کے پھیلاؤ کا آپ سبب نہ بنیں۔ لا تسبب انتشار الفیروسات الکرونا، کرونا وائرس پھیلانے کا سبب نہ بنیں۔ قم بتغطیۃ الفم والانف عند السؤال، ٹھیک ہے، فم کہتے ہیں منہ کو، انف کہتے ہیں ناک کو، السؤال کھانسی، کھانسی کے وقت ناک اور منہ کو ڈھانپیں، ٹھیک ہے۔ قم بتغطیۃ الفم والانف عند السؤال، قم، آپ کھڑے ہوں، ٹھیک ہے، آپ اہتمام کریں، بتغطیۃ الفم، منہ کے ڈھانپنے کا اور ناک کے ڈھانپنے کا، کب؟ عند السؤال، کھانسی کے وقت۔ قم بتغطیۃ الفم والانف عند السؤال، یہ والی لائن آپ کو ایئرپورٹ پر بھی ملے گی اور بھی دیگر اہم جگہوں پر آپ کو لکھی ہوئی نظر آئے گی۔ قم بتغطیۃ الفم والانف عند السؤال،
खांसी के वक़्त नाक और मुंह को ढांपें। ऐना नतीजतु फ़हसिल करूना, कोरोना टेस्ट का नतीजा कहाँ है? ऐना नतीजतु फ़हसिल करूना, कोरोना टेस्ट का नतीजा कहाँ है? ऐना कहाँ, ठीक है। आईना मैंने जैसे आपको बताया हुआ, वीडियो भी बनाई हुई है, बाकायदा लफ्ज़ आईना का मैंने इस्तेमाल किया है बहुत ज़्यादा, 80 से ज़्यादा अल्फाज जुमलों के अंदर मैंने बताया था वहाँ पर कि लफ्ज़ यहाँ पर कभी लोकल फ़ेन और वैन भी बोला जाता है, ठीक है। ऐना नतीजतु फ़हसिल करूना, कोरोना टेस्ट का नतीजा कहाँ है? हल फ़हस्तल करूना, क्या आपने कोरोना टेस्ट करवाया है? हल फ़हस्तल करूना, हल का मतलब होता है क्या, फ़हस्तल करूना आपने टेस्ट करवाया, अल करूना करूना का, क्या आपने कोरोना का टेस्ट करवाया? मता फ़हस्तल करूना, कोरोना टेस्ट कब करवाया है? मता कब, फ़हस्तल करूना कोरोना टेस्ट कब करवाया है? अल कमामतु तिब्बिया, तिब्बी मास्क, इरशादात तिब्बिया, तिब्बी हिदायत। ला तंजिल कमामता मिनल अनफी, मास्क को नाक से नीचे ना उतारें। ला तंजिल, ला आप ना उतारें, अल कमामता मास्क को, मिनल अनफी नाक से, मास्क को नाक से नीचे ना उतारें। ला तंजिल कमामता मिनल अनफी। कोरोना मरदुन खतीर, कोरोना ख़तरनाक बीमारी है। कोरोना मरदुन खतीर। अल कोरोना मुंतशिरुन फिल आलम, कोरोना बीमारी दुनिया में फैली हुई है, पूरी दुनिया में। अल कोरोना मुंतशिर, मुंतशिर है, फैली हुई है, फ़ी में अल आलम, दुनिया में। अल कोरोना मुंतशिरुन फिल आलमी, मुहिम्मुन जिद्दा, बहुत अहम। इस्तख़दिमिल मनादीलिल वरक़िया, इस्तख़दिमिल, ये ज़ेर नहीं आएगी, ज़बर आएगी। इस्तख़दिमिल मनादीलिल वरक़ियता इंद अस्सुआली वल अतसी, इस्तख़दिमिल मनादीलिल वरक़ियता इंद अस्सुआली वल अतसी, टिशू को खांसी और छींक आने पर इस्तेमाल करें। मनादीलिल इस्तख़दिमिल मनादीलिल वरक़िया, इस्तख़दिम आप इस्तेमाल करें। अल मनादीलिल वरक़िया, ये टिशू को कहते हैं। मनादील रुमाल, ठीक है। अल वरक़िया यानी टिशू, टिशू पेपर। इस्तख़दिमिल मनादीलिल वरक़ियता इंद अस्सुआली, खांसी के वक़्त, वल अतसी और छींक के वक़्त, टिशू को खांसी और छींक आने पर इस्तेमाल करें। इस्तख़दिमिल मनादीलिल वरक़ियता इंद अस्सुआली वल अतसी, ठीक है। इस्तख़दिमिल मनादीलिल वरक़ियती इंद अस्सुआली अल मनादीलिल वरक़ियता, ठीक है। इल्तज़िम बिमसाफ़ति तबाउदिल जसदी वस्तख़दिमिल कमामता दाइमन, इल्तज़िम आप लाजिम पकड़े, बिमसाफ़ति तबाउदिल जसदी, जिस्मानी दूरी पर कायम रहें, ठीक है। ये वाली लाइन भी आपको लिखी हुई नज़र आएगी। ये जितनी भी लाइनें मैंने बोली हैं, पढ़ी हैं, ये आपको, क्योंकि मैंने इन सभी को जमा किया है। इल्तज़िम बिमसाफ़ति तबाउदिल जसदी, जिस्मानी दूरी पर कायम रहें। वस्तख़दिम अल कमामत दाइमन, और हमेशा मास्क इस्तेमाल करें, ठीक है। इल्तज़िम बिमसाफ़ति तबाउदिल जसदी वस्तख़दिमिल कमामत दाइमन। युरजा अत्तअक्कुदु मिनल मुरूरी अबर अल फ़हसिल हरीरी, बराए करम टेम्परेचर की स्क्रीनिंग को यकीनी बनाएं, यानी वहाँ से आपने गुज़रते वक़्त क्या करना है, बल्कि लाजमी गुज़रना है, ठीक है। युरजा अत्तअक्कुदु मिनल मुरूरी अबर अल फ़हसिल हरीरी, बराए करम टेम्परेचर की स्क्रीनिंग को यकीनी बनाएं। युरजा अत्तअक्कुदु मिनल मुरूरी अबर अल फ़हसिल हरीरी।